गंडापुर साहब तो नहीं है आप? ओ आपने तो मुझे पहचान ही लिया भाई, बड़ी गल है भाई, ਤੁਹਾਡਾ बड़ा ज़हन काम करता, आपने तो मुझे पहचान आपकी लिया। पार्टी के लोगों ने भी आपको अच्छी तरह पहचान लिया है। पार्टी के लोगों ने भी पहचान लिया। जी अच्छा, वैसे गंडापुर साहब, जो पार्टी के लोगों की तवक्कुआत थी ना, वो पूरी नहीं हो पा रही। लोगों की तवक्कुआत नहीं पूरी हो रही, आप तो हमारी ऑनर करें ना। ये देखें जी, अपना पाजी हमारे साथ ये ज्यादती कर रहे हैं फैसल साहब। सारे लोग कहते हैं कि मैं विकेट की दोनों तरफ से खेलता हूँ, हालांकि मुझे तो वारी नहीं मिली। हाँ, आपको वारी नहीं मिली, लेकिन अगर पार्टी के लोग ही एक दूसरे पर करप्शन का इल्जाम लगाएंगे, इसने करप्शन की, उसने करप्शन की, तो फिर ऐसा ही होना है। आप ज्यादती कर रही हैं हमारे मुखालफ के सामने, आप हमारी बजरी ठोक रही हैं। नहीं नहीं, जब ये चले जाएंगे चाहे जो मर्जी आप कर ले। नहीं, मेरे बहुत प्रेस्टिजियस गेस्ट हैं, मैं देखें, आई एम स्टेटिंग फैक्ट्स। एक ही किया मैं सच कह रही हूँ भाई, आप लोग एक दूसरे पर इल्जाम लगाते रहते हैं। इल्जाम नहीं ऐसे एक दूसरे पे लगाते। अच्छा, मैं तो आपको मशवरा देता हूँ कि फैसल साहब आपके पास आए हैं, 2-3 महीने इनको इधर ही रखे ताकि मैं सुकून से सारे काम कर लूं। अच्छा मेरी बात सुने, आपने वैसे बड़े दावे किए थे कि मैं बानी पीटीआई को जेल से निकाल लाऊंगा, किधर गए वो सारे वादे और दावे? कोशिश तो मैं बहुत कर रहा हूँ और तरले भी किए हैं, लेकिन कोई मान ही नहीं रहा। अच्छा मेरी बात सुने, आज हमारे पास ऑलरेडी गेस्ट मौजूद हैं, आपको तो किसी ने बुलाया नहीं, हम अनइनवाइटेड आ गए हैं, अब आप क्या चाहते हैं? ये हमें सुख का सांस नहीं लेने देते, हम काम करना चाहते हैं और ये हमें काम नहीं करने देते। लहना ने भाजी मैंने जान लगे ना। सियासतदान जो होता है ना, वो आ जाओ, सियासत उधर कोई नहीं है, इधर देखो। सियासतदान जो होता है ना, उसकी एक रमज और होती है। नहीं, मेरी बात से मैं फैसल साहब से ही फैसला करवा लेती हूँ। हाँ। क्या कहेंगे फैसल साहब इनके बारे में? आप कुछ तो कहे ना सर, मैं असली नहीं हूँ। अपने इलाके की अब क्या कैसे? अब नहीं रहे, अल्लाह देखो तो प्यार मैं कितना है। ऐसा करता हूँ कि मेरी बात पूरा नहीं हुआ, लड़की काका काका बंद करो। लो फिर मुझे इजाजत दो, इससे पहले को पीछे वजीर आला और बन जावे, मैं जाके अपनी कुर्सी पे बैठ जाऊं। भाई ये कैसा वजीर आला है कि कह रहे हैं पिछा वजीर आला कोई और बन जावे? कुर्सी वेली नहीं ना साडे मुल्क च रहिंदी। मेरा फैसल करीम कुंडी साहब, सारे जराए तुसा नहीं पता लगे कि तुसा सराइकी बहुत चंगी उभरदे हो। जी मैनू ये दसो कि देर ले बाहर वेंदे हो, किथाई ऐसी जान ते वेंदे हो जिथे अंग्रेजी उभरनी पवे, या वत सराइकी दा ही ऑप्शन होवे तो अंग्रेजी उभरदे हो या सराइकी? अगर लोग सराइकी हों तो सराइकी बोलना, अगर लोग अंग्रेज़ हों तो अंग्रेज़ी बोलेंगे। अंग्रेज। अच्छा मैंने दसो कि तेरी सराइकी ज़बान है, बहुत मिठी ज़बान है, लेकिन बहुत सारे ऐसे लोग हैं तेरे पता नहीं सराइकी उभरों तो उन्होंने ये लगता है कि असा या तो अनकूल बन वसा, या तो असा पेंडू लगसा, या सर लोग जज करे सुन, असा इस इन्फीरियोरिटी कॉम्प्लेक्स चो बाहर क्यों ना आंदे पाए कि तेरी सारी ज़बान है उसनू ओन करा, उसनू फखर नाल उभरा? मेरे ख्याल जे रहे ना सराइकी पाकिस्तान दी वो ज़बान है जेरे हर 4 सूबे बोली जाती है। जी, के पीच भी है, पंजाब विच भी है, सिंध विच भी है, बलूचिस्तान भी है। मेजोरिटी ज़बान जेरी बोली जाती है वो सराइकी है, बट जो भी है चाहे वो सिंधी है, सराइकी है, पंजाबी है, बलूच जेरी ज़बान भी है, हर इंसान को फख्र करना चाहिए अपनी ज़बान के। बिल्कुल। अच्छा सर, जिंदगी दे विच कोई ऐसे रिग्रेट्स होने हर इंसान दे कोई ना कोई शय, अगर असां टाइम मशीन दे थ्रू फर्ज करो टाइम नू पिछू ते चकरा, कोई ऐसी शय जिसनू तुसां ठीक करना चाहो? देखो इंसान दी ख्वाहिशात बहुत ज़्यादा होंदे कि मैं सारी दुनिया को मैं ठीक कर सकां, लेकिन अल्लाह ताला दा शुक्र अदा करना चाहिए, जेड़ा टाइम गुजरा है अच्छा गुजरा है उनका शुक्र अदा करना चाहिए, तो मुस्तकबिल वास्ते सोचना चाहिए। बिल्कुल शुक्र अदा करना चाहिए, हर हाल च अल्लाह दा शुक्र अदा करना चाहिए। कोई ऐसी शय, कोई ऐसी ख्वाहिश जेह्ड़ी दिले च ने कि तुसां दुआ करेंदे हो कि अल्लाह करे ए पूरी थी बने? सियासी जवाब नहीं चाहिए मैनू, तो सियासत तो रिलेटेड ही नहीं चाहिए। पाकिस्तान असां दुआ करें कि पाकिस्तान दे हालात चंगे थी बने, तब्दीली आवे, अच्छी तब्दीली आवे, हालात बेहतरी आवे, लेकिन सियासी जवाब तो इलावा मैं कुछ नहीं। पाकिस्तान के हालात, लेकिन ऐसा चाहते हैं कि पाकिस्तान के हालात उस वेले बेहतर थे जेह्ड़े साढ़े हालात ठीक थे। देखो साढ़ा अलमिया है एज ए कौम, मैं समेत कि अस अगर हुण फ्लाइट से दुबई या क्या बे मुल्क वञूं, अस बिल्कुल इवें ठीक ठाक इंसान होने कि इवें लगता है कि बे पता नहीं केड़े कौम है कौन है, उससे जहाज जैसा वापस आऊँ तो सही में मखलूक बन वह पता नहीं ये मखलूक तो आ गई। जी हाँ, देखो ये चीज़ मैं समझे ना कि जेरा सा वहने बिना मुल्कें जिमें सा डर की वजह करण, उन्हें दी कानून की वजह करण, खौफ की वजह करण अस एक बड़े अच्छे इंसान बन वह रोश है अस इतने इंप्लीमेंट करो। ये जे थोड़े रोड है तो देखो जरा गन थी फॉर एग्जाम्पल मामूली इंसान तो देखना मंच के बैर मुल्क ही सटो मोटरवे तो ओवर स्पीडिंग करो, सो पता है कि मैं ओवर स्पीडिंग चलान पैसे देने पहुंचे, लोग बड़े मेहनत नाल वहदे पे। जी हाँ, इतों वहन बड़े मेहनत नाल बैठे होने, जहाज चलाने, सामान अपना पूरा बड़े डिसिप्लिन
اتو یہ لانے پہلے فون کرنے کوئی FIA دا واقف ہے میں نے کیوں جمپ کرا گیا جی کوئی اور تھی بھائی کیوں 5 منٹ نہ نکل ویسے 15 منٹ ہی نکل ویسے جہاز والے میں بڑے بڑے پڑھے لکھے لوگ بیٹھے جی جہاز والے لینڈ نہیں کیتا ہوندا اصل باقی پاکستان ہی چڑھ گئے حالے جہاز ٹچ نہیں کیتا تلے بھج کونے کھڑے تھے اصل بس اے ہن کھڑکی کھل گئے تھے بھائی او وقت والا 15 منٹ کھڑے رہنے سارا تو آخر جو ندی واری آندی ہے طریق نہیں وقت اس اگر سامان گھنن ویسو جی جہاز کا سامان نکل سی وقت بیلٹ تے ویسی وقت گسو سارے اسی ٹائم سے برابر تھے لیکن آئی ڈونٹ نو اٹس ساڈی جی سچویشن ہے بالکل ٹھیک ہے آخری سوال سر یہ ہے کہ سیاستدانوں کے بارے اکثر یہ آکھا ویندا ہے کہ دل پھینکی ہونے ایک تو زائد شادیاں کرینے تورا کوئی ایسا ارادہ ہے فیوچر وچ نہیں فی الحال تو میرا کوئی ارادہ کوئی فی الحال کو نہیں فی الحال تے تو سماؤ سٹریس پایا کہ فی الحال مستقبل کو ساڑا جڑا کلچر ہے یا کسٹم ہے خیبر پختونخوا خاص کر جی اتنے شہر رواج زیادہ کو نہیں میں شہر بلوچستان تے سندھ زیادہ ریٹھی ہے جی ساڑے پاسے کلچر تارے پاسے کلچر کو بہت نہیں کم ہے چلو اللہ تعالیٰ تو ان خوش رکھے تھینک یو سو مچ فار جوائننگ اس ٹوڈے بہت اچھا لگا آپ نے قیمتی وقت میں سے ہمارے لیے وقت نکالا اٹ واز این آنر اچھا ماشاء اللہ سے ابھی بھی آپ بہت ہینڈسم ہیں جوانی میں بہت ہینڈسم ہوں گے آئی ایم شیور تو دوست احباب یہ مشورہ نہیں دیتے تھے کہ ماڈلنگ کر لیں ایکٹنگ کر لیں کیونکہ جب آپ بہت گڈ لکنگ ہوتے ہیں تو اس طرح کے مشورے بھی آتے رہتے ہیں اگر آپ کے چینل سے کوئی آیا مجھے آفر سوچ لیجیے اچھا ویسے سیریسلی کبھی آفر نہیں آئی ہوتا نا دوست نے برانڈ بنا لیا ہو دوست نے کہا ہو یار آپ اس میں کر دیں اس طرف کبھی سوچا نہیں سوچا نہیں اچھا سر ایک دور تھا جب پرویز خٹک صاحب آپ کو کنونس کرتے تھے کہ PTI جوائن کر لیں اور اب وہ خود بھی PTI میں نہیں ہے تو یہ منتر الٹا کیسے ہو گیا دیکھیے اس تو PTI میں تھے چیف منسٹر بھی تھے PTI کے بڑے قطر تھے ان کی خواہش تھی کہ ان کے دوست ان کے ساتھ ہوں آفر کرنا ان کا جمہوری حق تھا ایکسیپٹ ریجیکٹ کرنا میرا جمہوری حق تھا قریبی دوست تھے جو جس وقت میں 24 گھنٹے بیٹھتا تھا جی وہ بھی PTI میں گئے تو بڑے لوگ مجھے کہتے شاید آج کل میں یہ بھی چلا جائے گا لیکن میں سمجھتا ہوں کہ پولیٹیکل پارٹی جو ایک فیملی ہوتی ہے اچھا برا ٹائم فیملی سے بھی آتا ہے قوموں پہ خاندانوں پہ آتا ہے بٹ یہ نہیں کہ آپ خاندان یا قوم کا نام بدل دیں ٹھیک ہے مشکل اور آسان وقت دونوں آتا رہتا ہے بالکل گزر بھی جاتے ہیں لیکن کسی اپنے اقتدار کے لیے یا اپنے اس کے لیے اگر میں پارٹی چینج کروں یا بولوں کہ نہیں ابھی یہ پارٹی اقتدار میں آ رہی تو مجھے اس میں جانا چاہیے وہ آ رہی ہے تو اس میں جانا چاہیے تو انسان کی وہ قدر نہیں رہتی تو میں سمجھتا ہوں کہ ایک ہی جگہ پہ رہنے سے انسان کی قدر بڑھتی ہے ریسپیکٹ ہوتی ہے اچھا جو لوگ پارٹی بدل لیتے ہیں سیزنل ہوتے ہیں ان کے بارے میں کچھ کہنا چاہیں گے مجھے بڑا افسوس ہے جب ایک پولیٹیکل پارٹی سے لوگ شفٹ ہوتے ہیں دوسری پارٹی میں اور یہ کوشش کرتے ہیں کہ ہم اتنے ہی جو ہے نظریاتی اس پارٹی کے ہوں جو ماضی میں رہیں اور پھر اس پارٹی کو خوش کرنے کے لیے پچھلی پارٹی کو برا بھلا کہیں اگر آپ نے ایک جگہ پہ کچھ ٹائم گزارا ہے تو آئی تھنک کسی کے خلاف بات نہیں ہونی چاہیے آپ جس کے پاس گئے ان کے ساتھ آپ ان کی پروموشن کریں دوسری بات ہے لیکن اگر آپ اس پارٹی کو خوش کرنے کے لیے پچھلی کی برائیاں کریں تو میں نہیں سمجھتا کہ اچھی بات ہے کہ اچھا ہے کہ آپ نے ٹائم گزارا ہے اور پھر کیا پتہ کہ آپ دوبارہ اس پارٹی میں جائیں جو سوئچنگ والے ہوتے ہیں اس کو کوئی پتہ نہیں چلتا کبھی سوئچ ان کا آف ہوتا ہے اور پھر اتنی کوشش کرتے ہیں کہ جی میں تو اس پارٹی کا اتنا نظریاتی ہوں لیکن یہ پتہ نہیں کہ اس پارٹی میں جس وقت آپ آج کے نظریاتی ہیں اس کے خلاف آپ نے پہلے کیا باتیں کی تھی